कोरोना वायरस के हवाले से बात करेंगे। कोरोना वायरस से पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त 31.5 लाख लोग मुतासिर हो चुके हैं और तकरीबन 2.25 लाख अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं इस कोरोना वायरस की वजह से। हम लोग शायद एहतियाती तदाबीर को बड़ा लाइटली ले रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी हालात कुछ बेहतर नहीं है। और ये याद रखिए कि अगर टेस्टिंग बढ़ जाए तो ये हालात हमें और भी ज़्यादा अबतरी की तरफ जाते हुए नजर आएंगे। फिलहाल पाकिस्तान में तकरीबन 15,300 के करीब केसेस हैं जो कि कोरोना वायरस के हैं और अमवात की तादाद 350 से बढ़कर तेजी से 350 की तरफ जा रही है। और ऐसे में पिछले 24 घंटे के अंदर 400 से जायद केसेस सामने आए हैं और तकरीबन आधा दर्जन से जायद जो है अमवात वाक़या हो चुकी हैं। इस सूरत हाल के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी बहुत मसले मसाइल सामने आ रहे हैं। इसके साथ साथ मेडिकल फ्रेटर्निटी इस हवाले से क्या कहती है, इस बारे में भी जानेंगे। मुख्तलिफ आरा हैं डॉक्टर्स के अंदर भी, क्योंकि ये वायरस बहुत नया है, इसीलिए इसके बारे में कोई बात हतमी तौर पर नहीं कही जा सकती। सब बातें एक्सपेरिमेंटेशन की बेसिस के ऊपर ही कही जा रही है। जो मेहमानान मेरे साथ इस सेगमेंट में मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ करवाती चलूँ। डॉक्टर सताइश शहरियार मौजूद है हमारे साथ, जो कि एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है। पहले अभी कुछ अर्से पहले तक एडीसी रावलपिंडी थी। इनसे बात करेंगे। डॉक्टर सताइश, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन द शो, प्लेजर हैविंग यू। इसके अलावा हमारे साथ डॉक्टर जमाल नासिर साहब मौजूद हैं, जो कि पैथोलॉजिस्ट हैं और चेयरमैन हैं पाकिस्तान ग्रीन टास्क फोर्स के भी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया इन द शो। डॉक्टर जमाल, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। कोरोना वायरस पूरी दुनिया के अंदर फैल रहा है दिस पॉइंट इन टाइम और रेट बड़ा तेज हो गया है। इसका R0 फैक्टर डॉक्टर साहब हमें कब पता चलेगा? बिकॉज इन्फ्लुएंजा के बारे में हमें पता है कि उसका R0 फैक्टर क्या है, बाकी तमाम बीमारियों के बारे में पता है, हमें ये नहीं पता चल सकता कि एक शख्स कोरोना वायरस का कितने लोगों को अफेक्ट करेगा या इन्फेक्ट करेगा। डू यू थिंक कि इसके बारे में पाकिस्तान के डॉक्टर्स या पाकिस्तान के रिसर्चर्स एंड साइंटिस्ट कुछ पेशरफ्त कर सकते हैं? ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया क्योंकि हमें अब जो है ना स्टडी की तरफ और रिसर्च की तरफ आना चाहिए। क्योंकि देखें, जो हो रहा है वो तो हो रहा है, right. लेकिन आपने इतनी अच्छा पॉइंट किया है कि हमें अब ये सोचना है कि ये जो कुछ हो रहा है क्यों हो रहा है, किस तरह हो रहा है, किस तरह फैल रहा है। मिसाल के तौर पे न्यूयॉर्क, जहाँ इस वक्त सबसे ज़्यादा डेथ रेट चल रही है, वहाँ एक डॉक्टर स्कॉट हैं, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के हेड हैं। उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त रिसर्च की। उन्होंने ये किया कि जो एंटीबॉडी टेस्ट है, ये तो मुख्तलिफ टेस्ट है जो हम जिस पे ज़्यादा जोर इसी काम पे लगेंगे, PCR। उन्होंने ये किया कि एंटीबॉडी टेस्ट की क्वालिटी ये है कि एक तो आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत को बताता है, नंबर एक। दूसरी उनका फ़ायदा ये है कि आप एक सिंगल ड्रॉप ब्लड लेते हैं और खड़े होके वहीं बंदे को बता देते हैं तुझे कोरोना की इम्यूनिटी हो चुकी है या यू सस्पेक्टेड है फॉर कोरोना। उन्होंने ये किया कि 1 लाख बंदों को इकट्ठा किया और ये रिसर्च छपी अभी 3-4 दिन पहले, और उनमें वो लोग भी थे जैसे मैं और आप, ये और ये, मतलब ज़रूरी कि जिनको इन्फेक्शन हुई थी उनको उन्होंने चेक किया। उन्होंने रैंडमली एक स्टैटिस्टिक निकाला तो पता चला जो मॉर्टेलिटी रेट जो अमेरिका में 7 से 8% है, यानी कि हर 100 में से जो 8 बंदे मर रहे हैं, दैट हैज़ कम टू 0.1 to 0.2%। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। अब मैं भी यही जोर दे रहा हूँ अपने मुल्क में कि हमें अब एक स्टडी एंटीबॉडी की करनी चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से हमारी हुकूमत पाकिस्तान एंटीबॉडी टेस्ट की इजाज़त नहीं दे रही, जबकि अमेरिका, बरतानिया और आपके जर्मनी में इसकी इजाजत और इस पे ट्रायल हो रहे हैं। डॉक्टर साहब, आपको क्या वजह लगती है, क्यों हुकूमत इजाजत नहीं ले रही? कोई इसके पीछे अल्टीरियर मोटिव्स हैं, कोई मसला है? नहीं, मोटिव नहीं है, शायद वो अभी उस चीज़ को मेरा ख्याल समझ नहीं पा रहे। इंटरेस्टिंग। उसकी वजह है कि इनसे बहुत एक गलत लेटर निकल गया शुरू के दिनों में, और अभी भी जिस पे अमल कर रहे हैं। हालांकि एक एंटीबॉडी टेस्ट को दुनिया मान रही है और इवन कुछ कंपनियां FDA ने अप्रूव कर दी हैं। FDA जो आती है वो अमेरिका की एक ऐसी अथेंटिक है कि जब वो किसी को सर्टिफिकेट दे देती है तो सारे मुल्क पाबंद होते हैं कि उसकी किटों को इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब ड्रग अथॉरिटी, मेरा ख्याल है इस पे काम हुकूमत अब कर रही होगी, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ कि अभी मैं अताउर रहमान को भी सुन रहा था, वो भी एंटीबॉडी पे जोर दे रहे थे। रिसोर्स की बात करें डॉक्टर साहब, तो फिर हमारे यहाँ मेडिकल रिसोर्सेज, हेल्थ फैसिलिटीज बहुत ज्यादा कम है इन कंपैरिजन टू द कंट्रीज जो कि अभी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इटली को देख लीजिए, स्पेन को देख लीजिए, फ्रांस को देख लीजिए, UK को देख लीजिए, हालात बड़े बुरे हैं उधर। हमारे यहाँ अल्लाह का शुक्र ये है कि अभी तक उतने केसेस नहीं आए, या पता नहीं हमने टेस्ट उतने नहीं कराए, लेकिन अमवात की शरह उन ममालिक के कंपैरिजन में बहुत कम है। इसको इसी तरह मेंटेन करना या इससे बेहतरी की तरफ लेकर आना कैसे पॉसिबल हो? देखिए, ये फिर बहुत अच्छा सवाल किया, मुझे खुशी हो रही है, आप सवाल बड़े अच्छे कर रही हैं। देखिए ना, आपने अमवात की बात की,
اس پہ کوئی شک نہیں کہ اگر ہمارے آج 15,000 ہیں، بیسیکلی یہ 15,000 نہیں ہیں. اگر میں امریکہ والی اسٹڈی سے کمپیئر کروں تو ہو سکتا ہے اس وقت ہمارے 30,000 لوگوں کو آلریڈی ہو چکا ہے. کیونکہ اس وائرس کی ایک کوالٹی اور ہے کہ یہ جو ینگ بندوں کو اٹیک کر رہا ہے نا، ایڈلٹ ہو گئے، ینگ ہو گئے، 20-25 کے درمیان کو، ان میں بہت ساروں کو ہوتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کرونا ان میں چلا گیا اور ہو گئے سیمپٹنگ، گھر بھی چلے گئے وہ. تو یہ اسٹڈی امریکہ میں وہی ہوئی تھی. نمبر 2، اموات کی بھی اللہ کا شکر ہے ہمارے ملک میں بہت کمی ہے، اور اس کے بہت سارے فیکٹرز ہیں کہ وائرس جو ہے اس کے بارے میں سنا ہے کہ یہ میوٹیٹ کر گیا ہے. اس دن ٹرمپ نے وہاں بالکل ہوم لینڈ سیکیورٹی کے ساتھ کھڑے ہو کے اپنے ڈاکٹروں کے ساتھ کہا کہ ٹمپریچر از پلینگ این امپورٹنٹ رول. پاکستان میں ملیریا بہت زیادہ کامن ہے، اس کا بھی اسٹڈی ہو رہی ہے کہ ملیریا جن لوگوں کو ہو چکا ہے ان میں کرونا کی امیونٹی پیدا ہوتی ہے. ایون ایک اور اسٹڈی ہو رہی ہے BCG یعنی ٹی بی کی جو ویکسین جن لوگوں میں، وہ تمام ممالک دیکھیں آپ، جاپان، کوریا، سنگاپور، یہاں BCG ویکسینیشن ہوتی ہے، ان میں بھی امیونٹی، ان کی مارٹیلٹی ریٹ 1% کم ہے. پاکستان میں بھی مارٹیلٹی ریٹ اگر آپ صرف KP کو نکالیں، KP کے میں تھوڑی سی زیادہ ہے، مے بی ڈیو ٹو افغانستان کے بارڈر کے، کیونکہ موومنٹ بہت ہے. ادروائز اگر آپ نکالیں تو یہ 1.6% بن رہی ہے پاکستان کی. لیکن اگر آپ یہ اینٹی باڈی اسٹڈی کر لیں تو یہ بھی 0.1-0.2% پہ آ جائے گی مارٹیلٹی ریٹ. ایک اور امپورٹنٹ فیکٹر جو ہم اگنور کریں، آپ قبرستانوں کا ڈیٹا نکلوائیں. آپ یقین کیجئے کہ اگر پہلے 100 لوگ کسی قبرستان میں فوت ہو گئے، نارملی ہو رہے تھے، آج کل 70 یا 80 فوت ہو رہے ہیں. ہم مان لیتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹیسٹنگ کا مسئلہ ہے، ہم مان لیتے ہیں ہمارے ملک میں موت بہت ہو رہی ہے، تو کہاں دفن ہو رہے ہیں وہ؟ نہیں، لیکن ڈاکٹر صاحب اس کے اوپر تو میری فیصل لیدی صاحب سے گفتگو ہوئی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ پچھلے سال کے اپریل کے کمپیریزن میں اس سال کے اپریل میں تقریباً 70% اموات کا اضافہ ہوا ہے. لیکن ایسے وائرس میں جس کے اندر ابھی ریسرچ آن گوئنگ ہے اور چیزیں بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں، اس کے اندر یہ رسک ہمیں لینا چاہیے. آپ سجیسٹ کرتے ہیں بینگ اے ڈاکٹر کہ ہم لوگوں کو ہرڈ امیونٹی والا ریسک لینا چاہیے؟ بالکل. آپ دیکھیں نا، ایک منٹ، سویڈن نے لیا، کل نیوزی لینڈ کی میڈم نے آ کے جو ہے خاتون پرائم منسٹر نے اس نے انکار کر دیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہرڈ امیونٹی جو ہے ہمارے آلریڈی لوگوں کے اندر بہت امیونٹی ہے. گندا پانی پیتے ہیں، گندی خوراکیں کھاتے ہیں، گندی دوائیں لیتے ہیں، جعلی چیزیں لیتے ہیں. گڑبڑ تھی ڈاکٹر صاحب، لیکن آج فائدہ دے گئی ہے. لیکن تھینک یو سو مچ ڈاکٹر جمال ناصر صاحب. وقت ختم ہو گیا ہے، شو کو یہیں ختم کرنا پڑے گا. ڈاکٹر ستائش شہریار صاحبہ بہت شکریہ، آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. ناظرین، اختتام کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن مختلف آرا پاکستان کے اندر موجود ہیں. ریسرچ اس کرونا وائرس پر ہو رہی ہے. پوری دنیا کے اندر ابھی کوئی بھی حتمی طور پر کرونا وائرس کووڈ-19 کے حوالے سے کچھ کہہ نہیں سکتا. اس لیے بہتر یہ ہے کہ احتیاطی تدابیر کو پلے سے باندھ لیجئے، ہاتھ دھوئیے ریگولرلی، ماسک پہن کر رکھیے. اس کے علاوہ ایک دوسرے سے 6 فٹ کا فاصلہ رکھیے اور کوشش یہ کریے کہ زیادہ سے زیادہ گھر پر وقت گزاریے. صرف ضرورت کے وقت پر باہر نکلے، اور وہ بھی کوشش یہ کریں کہ ایک فرد جس کا باہر نکلنا بہت ضروری ہے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس جو مشکل گھڑی ہے اس سے جلد از جلد نکالے، اور ایک بار پھر ہم پاکستان کے اندر، پوری دنیا کے اندر جو رونقیں ہیں وہ دیکھ سکیں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق بھی عطا کرے. اللہ حافظ و ناصر.